सुनो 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 कुरान की कहानियाँ, रहमान की निशानियाँ, किस्से अम्बिया के सुनाए खुद खुदा ने, सुने जो भी जिन्नो इंस पाए वो आसानियाँ। सुनो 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 कुरान की कहानियाँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ही प्यारे हंसते मुस्कुराते साथियों, सिलसिला कुरानी कहानियों में खुशामदीद, जहां आप सुनते हैं रोज़ाना रंग बरंगी नई पुरानी हंसती हंसाती सीखती सिखलाती सच्ची ख्याली तारीख़ी कुरानी मज़ेदार कहानियाँ। आज हम आपके लिए लाए हैं 29वें सिपारे से एक और कहानी, एक मज़ेदार सी सच्ची कहानी। 29वें सिपारे में एक सूरत है जिसका नाम है सूरतुल जिन। और जिन को तो आप जानते ही हैं, काफ़ी सुनना होता है उनके बारे में। सूरतुल जिन अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई थी क्यों, ये सुनते हैं। ये वाक़या है जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना हिजरत नहीं की थी। मक्का के करीब एक वादी है जिसको कहते हैं वादी नखला। वहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को फ़जर की नमाज़ पढ़ा रहे थे। अब जब वो फ़जर की नमाज़ पढ़ा रहे थे तो उधर से कुछ जिन गुज़र रहे थे। बाज़ लोग कहते हैं कि वो फ़जर की नहीं इशा की नमाज़ पढ़ा रहे थे। बहरहाल कोई नमाज थी जिसकी जमात चल रही थी और वहीं से जिन गुज़रे। इब्ने अब्बास जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के बेटे हैं, वो कहते हैं कि ये जिन तादाद में 7 थे। और ये वहाँ पे क्यों हुए थे? हुआ ये था कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने नबी बनाया तो आसमानों की जो ख़बरें जिन चुराया करते थे, छुप छुप के सुना करते थे, वो रोक दी गई। पहले तो ये होता था अगर फ़रिश्ते आपस में कोई बात कर रहे हैं या आसमानों पे कोई बात हो रही है तो जिन चुपके से सुन लिया करते थे और फिर आके लोगों को बताते थे। मगर अब क्या हुआ था? अब ये हुआ था कि ये ख़बरें रोक दी गई थी और अगर कोई जिन कोई चुपके से बात सुनने के लिए जाता तो उस पे आग के शोले बरसना शुरू हो जाते। सख्त मुश्किल हो गई थी, उन्हें ऊपर जाके बात सुनना मुश्किल हो गया था और वहाँ जाना तकरीबन नामुमकिन हो गया था। अब जिन सब बड़े ही परेशान हुए, आपस में मिलके बैठे और कहा कि हो ना हो कोई बहुत ही अहम बात हुई है जिसका हमें नहीं पता और जिसकी वजह से हमारे ऊपर ऐसी पाबंदी लग गई है, अब तो हम आसमान की तरफ जा भी नहीं सकते। चुनाचे सारे लोग परेशान हुए और फिर उन्होंने फ़ैसला किया कि पूरी दुनिया में मुख्तलिफ़ टोलियों में यानी ग्रोह बना के इस वाक़े का सुराग लगाएं, पता लगाएं कि आखिर हुआ क्या है कि आसमान के दरवाज़े बंद कर दिए गए हैं और अगर कोई जाने की कोशिश करे तो उनके ऊपर आग के शोले बरसाए जाते हैं। चुनाचे अब जिनों के ये ग्रोह इधर उधर फिर रहे थे ताकि कुछ सुनगुन ले सकें, पता लगा सकें कि हुआ क्या है। उन्हीं में से एक ग्रोह जिसमें 7 जिन थे, वो पहुंचा वहाँ पे जहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को नमाज़ पढ़ा रहे थे। और जब उनके कान में कुरान पड़ा तो वो वहीं पे रुक गए और कान लगाकर गौर से सुनने लगे। और ये सुनने के बाद उन्होंने ये फ़ैसला किया, इस नतीजे पे पहुँचे कि यही वो वजह है जिसकी वजह से हमारा आसमानों तक पहुँचना बंद कर दिया गया है। अब वो फ़ौरन वापस लौटे अपनी कौम की तरफ यानी बाकी जिनों की तरफ और उनसे कहने लगे, हमने अजीब कुरान सुना है, वो नेकी का रास्ता बताता है और बुराई से रोकता है
اور ہم لوگوں نے تو جیسے ہی ہم اسے سنا ہمیں لگا کہ یہی سچی بات ہے اور اس کے علاوہ کوئی سچی بات نہیں ہو سکتی۔ ہم اس پر ایمان لا چکے ہیں اور اقرار کرتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی خدا نہیں، اور وعدہ کرتے ہیں کہ اب ہم کبھی بھی اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ اب جنہوں نے جو یہ ساری باتیں کیں جا کے اپنی قوم سے، وہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سنائی ہیں سورۃ الجن میں۔ جانتے ہیں جنہوں نے کیا کہا؟ جنہوں نے کہا کہ ہمارے رب کی شان بہت بلند ہے، نہ ہی اس کا کوئی رشتہ دار ہے اور نہ ہی بچہ، اور ہم بہت بے وقوف تھے جو یہ بات کرتے تھے کہ کوئی خدا ہے ہی نہیں، اور ہم یہ سمجھتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو رسول بنا کر نہیں بھیجیں گے، مگر جب ہم آسمان کی طرف گئے تو ہمیں پتہ چلا کہ وہاں پہ تو بہت پہرے لگا دیے گئے ہیں، تالے لگا دیے گئے ہیں، اور وہ آگ کی چنگاریوں سے بھر دیا گیا ہے۔ پہلے تو ہم کوشش کرتے تھے کہیں سے موقع مل جائے کہ ہم آسمان سے کوئی بات سن لیں اور آگے کریں، مگر اب ایسا کرنا بالکل ناممکن ہو گیا ہے۔ اور ہم نے تو جب یہ اللہ تعالیٰ کی بات سنی اللہ تعالیٰ کے نبی سے تو ہم تو ایمان لے آئے، کیونکہ جو اپنے رب کے اوپر ایمان لاتا ہے اسے کبھی کسی قسم کا خوف نہیں ہوتا، اسے کبھی کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوتی، کوئی ڈر نہیں ہوتا۔ اور جو ہم میں سے مسلمان ہیں وہ تو رہیں گے فائدے میں، اور وہ والے لوگ جو اسلام نہیں لائے وہ اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں اور وہ بنیں گے جہنم کا ایندھن۔ اور پھر اس کے بعد کیا ہوا ساتھیوں؟ اس کے بعد یہ ہوا کہ یہ جن جو اللہ تعالیٰ کا کلام سن کے گئے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے اور فوراً ایمان لے آئے تھے اور پھر اپنی قوم کو جا کر تمام باتیں بتائی تھیں، تو پھر وہ جن اور قوم میں جو لوگ ایمان لائے تھے وہ سب کے سب آتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تاکہ ان سے اسلام کی باتیں سیکھ سکیں اور پھر ان پر عمل کر سکیں۔ صحابہ کہتے ہیں ایسا کئی بار ہوا کہ ہمیں پتہ چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غائب ہیں، اور ہم بار بار سوچتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہاں چلے گئے، ایسا نہ ہو کسی دشمن نے آپ کو دھوکہ دے دیا ہو یا آپ کے ساتھ کوئی برا واقعہ پیش آ گیا ہو۔ مگر جب ہم نے دیکھا تو آپ غار حرا سے واپس آ رہے تھے۔ ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ تو ہمیں ساری رات نہیں ملے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس جنوں کا ایک قاصد آیا تھا، یعنی کہ ان کی طرف سے ایک آدمی آیا تھا اور وہ چاہتا تھا کہ میں انہیں قرآن سناؤں۔ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو ساتھ لے کر گئے غار حرا میں، اور وہاں پہ جنوں کے اور آگ کے نشانات بھی دکھائے۔ اسی طرح کے مختلف واقعات ہمیں ملتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں، جہاں پہ مختلف موقعوں پر جن آتے تھے ان کے پاس، کبھی کوئی فیصلہ کروانے، کبھی کوئی بات پوچھنے اور کبھی کوئی بات سیکھنے۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل آئیں گے انشاءاللہ ایک اور نئی کہانی کے ساتھ۔ ہر نماز کے بعد اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرنا مت بھولا کیجیے۔ اللہ حافظ۔ سنو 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 قرآن کی کہانیاں، رحمان کی نشانیاں، رحمان کی نشانیاں۔